गंजे नहीं औलाद चौक बहन चौक मारा ये बादल चौक कुत्ती का अली अली सर आप बैठते सर मियां साहब तुझे निकलो, मियां साहब निकल जाओ। की तरफ नहीं गया। फिर PMLN के गुंडों ने वहां से फ्रंट पे मैं और मलिका बुखारी और हमारी खवातीन खड़ी थी, बाकायदा आके उन्होंने बजट की बुक से आके मारा है, यानी गालियों से भी उनको सुकून नहीं मिला तो आके बाकायदा उन्होंने फिजिकल हमला कर दिया। ये आपके सामने के सब यहाँ पे खवातीन बैठी हुई जख्मी। उसके बाद हमारे पास पार्लियामेंट में बचता क्या है? हर चीज में वो करते थे, पंजाबी में सुनते थे जिदी लाठी होती भैंस, इन्होंने ये काम ठोरिया हुआ है। और सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान के अवाम इनको देख रहे हैं। आज बजट स्पीच में दौरान तकरीर अपोजिशन के लीडर तकरीर फरमा रहे थे और इनके पढ़े लिखे लोग किताबें उनकी तरफ फेंक रहे थे। कुदरत से उनका सर बच गया, आंख बच गई, चेहरा बच गया। ये तरीका होता है बजट पास करवाने का। आपने मुलाहिजा फरमाया कि मुंतखब ऐवान के मुंतखब अराकीन किस तरह की गैर पार्लिमानी ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, किस तरह से अखलाक से गिरी हुई ज़बान का इस्तेमाल किया जा रहा है और किस तरह से एक दूसरे के साथ तू तकार की जा रही है। इस तरह के मनाजिर आज से पहले कम से कम मैंने कौमी असम्बली में नहीं देखे। जिस तरह के मनाजिर अभी आपने अपनी स्क्रीन पर देखे हैं और किस तरह से एक दूसरे के हवाले से जो है वो अल्फाज का चुनाव किया जा रहा है, एक दूसरे के ऊपर जो है वो बजट बुक्स जिन्हें इन्होंने पढ़ना है, जो अवाम से मुताल्लिक हैं, जो मुल्क के मुस्तकबिल से मुताल्लिक हैं, जिसके ऊपर बहस होनी है और जिसके अंदर अवाम के हवाले से हुकूमत कहती है कि रिलीफ दिया गया है और अपोजिशन कहती है कि सिर्फ अल्फाज का हेर फेर है। उन्हें पढ़ने के बजाय एक दूसरे पर फेंका जा रहा है और किस तरह से एक दूसरे को गैर पार्लिमानी अल्फाज, बल्कि गैर पार्लिमानी अल्फाज जो है वो भी इंसाफ नहीं करते। इस तरह के इखलाक बाख्ता अल्फाज के साथ कि जो अरकान की तरफ से अदा किए जा रहे हैं, खुसूसन PTI के रुकने कौमी असम्बली अली नवाज जो कि मुआवन खुसूसी वजीर आज़म भी हैं, इस्लामाबाद से रुकने कौमी असम्बली भी हैं, उनका हक बनता था कि वो इस तरह के अल्फाज कम से कम इस्तेमाल न करते। एहतजाज सबका हक होता है, लेकिन क्या एहतजाज ऐसा होता है कि आप ऐसे मुगल्लिज़ात कहें कि जिनकी जो है वो किसी किस्म की जस्टिफिकेशन नहीं है। एहतजाज जरूर किया जाता है, लेकिन एहतजाज के भी कुछ दायरे होते हैं। इस हवाले से हम मजीद बात करेंगे सीनियर सहाफ़ियों से जो एक अरसे से पार्लियामेंट की बीट कर रहे हैं, वो इस तमाम सूरत हाल को कैसे देखते हैं। हकीकत ये है कि ये कशीदा सूरत हाल जो है ये बढ़ती जाएगी और अब जब अपोजिशन लीडर मियां शहबाज शरीफ को बात करने का मौका नहीं दिया गया तो खुद हुकूमती अरकान ने अब वजीर आज़म इमरान खान पर भी
ایک قسم کے دروازے بند کر دیے ہیں، اور اب عمران خان کبھی بھی اس ایوان میں اس اپوزیشن کے ہوتے ہوئے کسی صورت میں پرامن طور پر خطاب نہیں کر سکیں گے۔ حالانکہ اسی ایوان میں اخلاقیات کمیٹی قائم کی گئی تھی اور اس کا چیئرمین وزیر دفاع پرویز خٹک کو بنایا گیا تھا۔ آج پرویز خٹک بھی اس احتجاج میں موجود تھے اور وہ اس اخلاقیات کمیٹی کے ضابطۂ کار کو بھی بھول گئے کہ جو طے کیا گیا تھا حکومت اور اپوزیشن کے پارلیمانی رہنماؤں کی باہمی مشاورت میں۔ اسپیکر قومی اسمبلی کے چیمبر میں اہم ترین اجلاس ہوا، اس کے بعد اپوزیشن لیڈر کے چیمبر میں اجلاس ہوا، جس میں یہ طے پایا تھا کہ اپوزیشن لیڈر کی تقریر کے دوران کوئی رخنہ اندازی نہیں کی جائے گی، تو پھر اپوزیشن بھی وزیر اعظم کی تقریر کے درمیان کوئی مخل نہیں ہوگی۔ لیکن حکومت کی طرف سے پاسداری آج نہیں کی گئی اور اب اس کا خمیازہ خود حکومت کو بھگتنا پڑے گا۔ حالانکہ حکومت کا کام ہوتا ہے کہ وہ ایوان میں کورم پورا کرے، حکومت کا کام ہوتا ہے کہ وہ ایوان میں پارلیمانی روایات کو پروان چڑھائے، لیکن یہاں پر پارلیمانی روایات کو رون دیا گیا۔ عرصہ ہو گیا آپ کو پارلیمانی صحافت کرتے ہوئے، کبھی اس طرح کی جو پارلیمانی روایت رہی ہے کہ احتجاج اس حد تک چلا جائے اور اس طرح سے اخلاقیات سے گری ہوئی جو ہیں وہ الفاظ کا استعمال کیا جائے؟ تقریباً مجھے کوئی 20 سال ہوئے ہیں پارلیمنٹ کو کور کرتے ہوئے، اور اس میں ڈاکٹر مشرف کا دور بھی آیا، لیکن اس کے باوجود ایسی صورتحال میں نے کبھی نہیں دیکھی کہ پری پلان کوئی اس طرح کا ماحول بنایا گیا ہو۔ اور آج جو بھی ماحول قومی اسمبلی میں بنا ہے وہ پری پلان ہے، کیونکہ 2 وقفے ہوئے ہیں، اس کے باوجود جب بھی اپوزیشن لیڈر نے پھر تقریر کی تو جھگڑے کی میں سمجھتا ہوں کہ جو میں نے اپنی آنکھوں سے صورتحال اندر ایوان کی طرف دیکھی تو اس میں جو بھی پہل کی ہے وہ حکومتی ممبران کی طرف سے ہوئی ہے۔ پہلے وزیر اعظم کے جو خصوصی معاون ہیں انہوں نے کی، اب جب کتابیں جو بجٹ کی کاپیاں ایک دوسرے پہ اچھلائی گئیں اور ماری گئی تو اس کی جو پیش رفت ہے یا اس کی جو پہل ہے وہ بھی حکومتی بینچز سے ہوئی ہے، اور اس کے بعد رد عمل وہاں سے ہے اپوزیشن سے۔ جو صورتحال اندر کی آپ اگر دیکھیں، اگر اندر آپ کوئی بیٹھا ممبر ہو، اور یا میں نے جو اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے اس میں یہ آدمی کانفیڈنس سے کہہ سکتا ہے کہ حکومتی وزراء اپنے ممبران کو یہ ترغیب دے رہے تھے کہ اپوزیشن پہ حملے کیے جائیں اور حال میں جھگڑے کی صورتحال پیدا کی جائے۔ آخرکار وہ صورتحال آ ہی گئی جب ممبران نے ایک دوسرے پہ بجٹ کی کاپیاں پھینکی، اور پہلی مرتبہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ بجٹ کاپیاں اتنی جو موٹی کتاب سے کسی پارلیمنٹ نے پڑھی تو نہیں ہوگی، لیکن پارلیمنٹ میں پہلی مرتبہ انہوں نے ایک دوسرے کو یہ کاپیاں مار کے اس کا استعمال ضرور کیا ہے۔ بہت شکریہ۔ قربان صاحب کے ساتھ ہم نے بات کی۔ عبدالرزاق کھٹی صاحب ایک عرصے سے جو ہے وہ پارلیمانی صحافت کر رہے ہیں۔ سیاست کے اندر بنیادی طور پر کیونکہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہاں اصل میں وہ جو وزاداری اور رواداری کا جو کلچر ہے وہ سیاست کا حصہ ہے، وہ آپ اس کے اوپر ہی چلتے ہیں۔ پاکستان میں تحریک انصاف آئی جس نے نئے نعرے دیے، لیکن اس نے ایک نیا پولیٹیکل کلچر بھی متعارف کروایا ہے، اور اب اس کا نتیجہ آج آپ نے دیکھا۔ اور جو وہ کہتے ہیں کہ سلیکٹرز جس طرح اپوزیشن کہتی ہے ان کو، میرے آج وہ بہت خوش ہوئے ہوں گے، کیونکہ آج سارا دن جس طرح یہ ہنگامہ آرائی ہوئی اور بجٹ کی کتابیں جو ہوتی ہیں وہ اتنی بڑی بھاری ہوتی ہیں کہ اگر کسی کو لگ جائے تو وہ اچھے خاصے آدمی کو زخمی کر دیتی ہے۔ تو یہ شہباز شریف کی تقریر جیسے ہی شروع ہوئی اور یہ کل سے معاملہ چل رہا ہے، آج جس طرح یہ گھمسان لگا ہوا تھا، تو اس ساری صورتحال کا جو میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں وہ جو سب سے بڑا نقصان ہوا ہے وہ ہوا ہے جو پارلیمانی سیاست ہے اس کو۔ آج پورے پاکستان کے عوام کو، دنیا بھر کو یہ پیغام گیا ہے کہ یہ جتنے بھی عوام کے نمائندے ہیں بنیادی طور پر یہ سیاست نہیں کرتے، اور وہ جس طرح کہتے ہیں نا کہ اخلاقیات وغیرہ، یہ بات اخلاقیات وغیرہ سے بہت آگے چلی گئی ہے۔ یہ تو بدماشی ہے نا کہ اس طرح ہوتا ہے کہ سیکیورٹی جو اہلکار ہیں، اسٹاف ہیں، وہ زخمی ہو جائیں، پھر ان کی اپنی جو پارلیمانی سیکریٹری تھی ملکہ بخاری وہ زخمی ہوئیں، دیگر لوگ زخمی ہوئے، جس طرح انہوں نے کتابیں پھینکی۔
मैं समझता हूँ कि बहुत ही काबिल अफसोस दिन था इस हवाले से, लेकिन इसका जो ख़तरनाक पहलू है वो ये है कि हमारी जो नई जनरेशन है उसको जो मैसेज भेजा गया है वो बहुत ही ख़तरनाक मैसेज है। और जिस तरह ये सियासत को बदनाम करना चाह रहे थे, पार्लियामान को बदनाम करना चाह रहे थे, उसमें आज उन्होंने एक और संगी मील अबूर किया है। बहुत शुक्रिया। अब्दुल्ला खट्टी साहब हमारे साथ मौजूद थे और इस वक्त मैं यहाँ पे ये प्रेस लाउंज में मौजूद हूँ जहाँ पर तमाम सहाफ़ी मौजूद होते हैं जो कवरेज कर रहे होते हैं और लम्हा लम्हा की वो कवरेज करते हैं। जावेद हुसैन, देखिए बड़े अरसे से आप सहाफ़त कर रहे हैं, मतलब अब शर्म का लफ्ज़ शायद छोटा है, क्या कहेंगे आप आज की सारी सूरत में? देखें, ये जो ऐवान है ये नुमाइंदगी करता है हमारे पूरे मुल्क की जो आवाम है उनकी, और यहाँ जो नुमाइंदे बैठते हैं ये उनकी अक्कासी करते हैं यहाँ बैठ के। अगर हम अपने माशरे को देखें मजमूई तौर पर तो उसमें एक अदम बर्दाश्त जो है वो बढ़ता जा रहा है। एक दूसरे को बर्दाश्त करने की जो सलाहियत है वो कम हो रही है। इस तरीके से गली मोहल्लों में और चलते फिरते लोग छोटे छोटे मामलों के ऊपर एक दूसरे से लड़ने शुरू हो जाते हैं। उसी चीज़ की अक्कासी इस ऐवान में हो रही है। ये जो मसला है ये सिर्फ इस ऐवान का मसला नहीं है, ये हमारे मजमूई तौर पर बहैसियत कौम जो रवैये हैं उनको बदलने की बात है। और इसको बदलने के लिए ज़रूरी है कि हमें ये सोचना होगा कि क्या वो इक़दार जो हमारे बुज़ुर्गों ने हमें मुंतकिल की और जो बड़े बड़े बुज़ुर्ग हमारे थे वो किस तरीके से इन चीज़ों को लेकर चल रहे थे, क्या वो इस तरीके से चलता था। तो ऐवान के अंदर ये कार्रवाई होना उस लिहाज से अगर देखें तो मेरे लिए कोई अचंभे की बात नहीं है। बहुत शुक्रिया जावेद साहब, आपने ख्यालात का इज़हार किया। फ़हद चौधरी साहब, अरसा 20 साल तो इनको हो गया है पार्लिमानी सहाफ़त में। फ़हद साहब बताइएगा कि जो कुछ आज हुआ है, आपने मुशर्रफ का दौर भी कवर किया है, इससे पहले इस तरह की सूरत हाल कभी आपने देखी? जी देखिए, आज जो कुछ भी कौमी असम्बली में हुआ है इसको आप पार्लिमानी तारीख का अगर स्याह तरीन दिन कहेंगे तो ये नाजायज़ ना होगा। ऐसा रवैया हुकूमती अरकान की तरफ से, अपोजिशन अरकान की तरफ से हमने पहली दफ़ा देखा है। बाकायदा वफाकी वज़रा इंस्टिगेट कर रहे थे अपने अरकान को कि आप उठें और एहतजाज करें अपोजिशन लीडर की तकरीर के दौरान। फिर जो बजट की किताबें हैं, जो बजट की बंडल है, उन्हें एक दूसरे पर उछालना और हुल्लड़बाजी, ऐसे मनाजिर आज तक हमने पार्लियामेंट में नहीं देखे थे। और कई चीज़ों की रवायत जो है वो पहली मर्तबा डाली गई है। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, आप हमारे साथ थे। प्रिंट मीडिया से ताल्लुक़ रखते हैं आबिद अकरम साहब, क्या कहेंगे इस हवाले से? पहली बात तो ये कि पाकिस्तान की तारीख में तो पहला वाक़या, लेकिन ये कोई पार्लियामान के लिए अनोखा वाक़या नहीं है। लोकसभा में तो कुर्सियां उठा के फेंकी गई थी, यूरोपीय पार्लियामेंट में एक दूसरे के गिरबान पकड़ के स्पीकर को नीचे उठा के फेंका गया था। असल में बात यह है कि यह है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इसके शायाना शान ये जेब नहीं देता था। आज गैलरियों में, गुलाम गर्दिशों में, राहदारियों में इस पर अफसोस का इजहार किया जा रहा था और कई लोग हमें सदमे से नजर आए कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के शायाना शान नहीं था। बहरहाल पार्लियामान में ऐसा होता है और ये अवामी जगह है और ये दस्तों गिरबान दुनिया की पार्लियामान में होता है, लेकिन ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में ऐसा नहीं होना चाहिए। बहुत शुक्रिया अकरम आबिद साहब के आपने तासुरात सुने, वो किस तरह से कह रहे थे। रेहान शेख साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, वो अपनी ज़बानी आप बताइए, आप इसको कैसे इसको बयान करेंगे? इंतज़ार हैदरी साहब, मैं ऐवान बाला कवर कर रहा था और मुझे जैसे ही स्मेल आई वहाँ पर कि ऐवान ज़ेरी में कुछ हो गया, तो मैं वहाँ से फ़ौरन इधर आया और जो मैंने दरवाज़ा खोलने के साथ पहले मनाजिर देखे, मुझे इस फील्ड में ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, 15-16 साल हुए हैं, लेकिन अपनी इस ज़िंदगी में जितनी मैंने सहाफ़त की है आज तक कोई एजेंडे की कापियाँ फाड़ दी, इस तरह की बातें तो सुनी, लेकिन पूरी बुक उठाकर एक दूसरे के ऊपर जब मैं आया, मैदान जंग और मछली मंडी जो बात हम अक्सर करते हैं, ये बिल्कुल गलत नहीं होगा। ज़ख्मी भी हुए, MNAs भी ज़ख्मी हुए, हमारे पास फुटेज भी आई, सार्जेंट भी ज़ख्मी हुए और स्पीकर, मेरे ख्याल इससे पहले कभी नहीं होगा कि स्पीकर ने नहीं बताया कि इजलास कब तक मुलतवी है। उनकी टेबल पर आकर बुक गिरी और वो एकदम उठकर चले गए और पीछे से अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान जो एक बजट की कापियाँ जो हैं जिस पर बहस तो ना हो सकी, लेकिन ये एक ऐसे औजार यूज़ हुआ, जो आज़ादाना थ्रोइंग हुई और जो नारे कसे गए, जो लैंग्वेज यूज़ हुई, वो उससे बहुत मायूसी हुई। उसके फ़ौरन बाद शहबाज शरीफ जो कि कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं, इसी तरह सेनेट में अपोजिशन लीडर यूसुफ रज़ा गिलानी, उनकी मुलाकात हुई इसी तनाजुर में
تو میری جب ان سے بات ہوئی تو ان دونوں کا یہی کہنا تھا کہ انہوں نے زندگی میں اس طرح کا سین پاکستان کی پارلیمنٹ میں کبھی پہلے نہیں دیکھا. بہت شکریہ جی. طارق ورق صاحب صحافت کے ساتھ ساتھ صحافتی سیاست میں بھی ان ہیں، ابھی اس طرح کا رویہ دیکھا ہے سیاسی جماعتوں کے درمیان جس طرح سے آج پارلیمنٹ ہاؤس میں؟ دیکھیے جی، میں جب سے جرنلزم کر رہا ہوں میں نے ایسی صورتحال نہیں دیکھی. آج جو کچھ ہوا ہے نا، اس میں سارا سر حکومت کی طرف سے ہی کیا گیا ہے، کیونکہ اپوزیشن لیڈر جو تھے وہ اپنی تقریر کر رہے تھے. پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اپوزیشن تو احتجاج کرتی ہے اور ان کا احتجاج کرنا بنتا بھی ہے، لیکن آج پہلی دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ اپوزیشن کی بجائے حکومت کی طرف سے احتجاج کیا گیا، اور حکومتی وزراء جو تھے وہ اپنے اراکین کو کہہ رہے تھے کہ آپ احتجاج کریں اور سیٹیاں بجائیں، نعرے بازی کریں اور چور چور کے نعرے لگائیں. اور ایسی صورتحال میں جو کچھ بھی ہوا ہے آج وہ حکومت کی طرف سے کیا گیا ہے، اور آغاز بھی انہوں نے کیا ہے. اسپیکر صاحب نے صورتحال کو بھانپتے ہوئے سیکورٹی اہلکاروں کو بھی درمیان میں کھڑا کیا، لیکن پھر بھی مراد سعید صاحب جو تھے وہ بار بار فہیم خان کو کہتے تھے، اس کو ایڈوائز کرتے تھے کہ آپ یہ کریں یہ کریں، اور وہ اچھل کر وہ جو اپوزیشن کے اراکین تھے ان کی طرف جا رہے تھے. تو یہ سلسلہ جو ہے آگے بڑھا. پھر ایک دوسرے پہ جو بجٹ کی کاپیاں تھیں وہ پھینکنا شروع کر دی، اتنی پھینکی کہ اکثر جو سیکورٹی اہلکار تھے ان کو لگی، ان میں سے بعض لوگ تھے وہ جو زخمی بھی ہوئے. بہت شکریہ طارق صاحب. سینئر صحافیوں کی رائے آپ نے سنی ہے کہ کس طرح سے انہوں نے اس حوالے سے اپنے تاثرات کا اظہار کیا اور افسوس کا اظہار کیا کہ پارلیمانی تاریخ میں اس طرح کی کشیدگی آج تک نہیں دیکھی گئی جس طرح سے آج ہوا ہے. یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، بلکہ میں اسے کہوں گا کہ انتہائی افسوسناک المیہ اور ثانیہ ہے. اس حوالے سے ضرور حکومت اور اپوزیشن کے سنجیدہ رہنماؤں کو غور کرنا چاہیے تاکہ اس ایوان کا تقدس جو ہے جس طرح سے آج پامال ہوا ہے، یہ پامالی جو ہے کم سے کم آخری مرتبہ. اس پروگرام کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اور اپنا فیڈ بیک ضرور.